हम में से कुछ लोग फलस्तीन को सपोर्ट करते हैं और कुछ इसराइल को सपोर्ट करते हैं, लेकिन शायद बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि इनके दरमियान जो एक कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, जो जंग चल रही है, उसकी बुनियाद क्या है, कैसे उसका आगाज हुआ और तौरात में क्या इरशाद फरमाया गया है कि सिर्फ यहूदियों का हक है या फिर मुसलमानों का हक है फलस्तीन। क्या हजरत उमर अलैहिस्सलाम ने यहूदियों को कत्ल किया या फिर क्या सिर्फ हॉलोकॉस्ट जो हिटलर के डराए हुए यहूदी हैं वही आकर फलस्तीन में बसे हैं? फलस्तीन सिर्फ आज का मसला नहीं, बल्कि आज से 3000 साल पहले से फलस्तीन पर कब्जा करने की कोशिश की जा रही है। आज से 3300 साल पहले अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को इरशाद फरमाया कि बनी इसराइल की कौम को फिरऔन से आजाद करवा दो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल की कौम को फिरऔन से आजाद करवाकर हुक्म दिया कि फलस्तीन पर कब्जा करना, लेकिन बनी इसराइल की कौम ने साफ साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा हम नहीं करेंगे, आप जाने या आपका रब। इस पे जो अल्लाह ताला है उसने बनी इसराइल की जो कौम है उसको 40 साल के लिए डेजर्ट में रहने की सजा दी, जहां पे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर द बुक ऑफ तौरात नाज़िल हुई। तौरात में क्लियरली लिखा है चैप्टर नंबर 1 में, द बुक ऑफ जेनेसिस में, कि जो फलस्तीन है वो इब्राहिम की औलाद के लिए है। अब यहूदियों का ये मानना है, उनका ये कहना है कि तौरात के मुताबिक ये जो इलाका है फलस्तीन का ये हमारा है, क्योंकि तौरात में लिखा है कि फलस्तीन जो है वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद के लिए रखा गया है। दैट्स क्लियर। फिर तो किसी और को जो है वो फलस्तीन पे हक नहीं है, क्योंकि तौरात में क्लियर में लिखा है। लेकिन याद रहे कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का एक बेटा नहीं बल्कि 2 बेटे थे। एक का नाम था हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम और दूसरे का नाम था हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम को फादर ऑफ ज्यूज माना जाता है और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अरबों का बाप माना जाता है। ये बात हम नहीं बल्कि यहूदी भी मानते हैं। तो इससे क्लियर होता है कि फलस्तीन पे सिर्फ यहूदियों का हक नहीं है बल्कि मुसलमानों का भी हक है। 40 साल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ डेजर्ट में रहने के बाद दिल आकर बनी इसराइल ने फलस्तीन को फतह कर लिया, लेकिन कुछ ही अरसे बाद फलस्तीन उनके हाथ से फिर निकल गया। इसी तरह 300 साल तक दोबारा फलस्तीन जो है वो हासिल नहीं कर सके। 300 साल बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की लीडरशिप में बनी इसराइल ने दोबारा फलस्तीन फतह किया और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे सलमान अलैहिस्सलाम ने फलस्तीन के सिटी यरूशलेम में फर्स्ट टाइम एक इबादतगाह तामीर करवाई, जिसका नाम फर्स्ट टेंपल रखा गया। हजरत सलमान अलैहिस्सलाम के बाद यहूदियों ने 400 साल तक फलस्तीन में हुकूमत, लेकिन 400 साल बाद इराक में बाबिलोन बड़ी एम्पायर बन चुकी थी। बाबिलोन के जो बादशाह बख्त नसर थे उन्होंने एम्पायर को बढ़ाने के लिए फलस्तीन पर हमला कर दिया और फलस्तीन को फतह कर लिया। फलस्तीन को फतह करते ही उन्होंने यरूशलेम सिटी जो है उस पे अटैक किया और सब कुछ तबाह बर्बाद कर दिया। जो फर्स्ट टेंपल था उसे भी बर्बाद कर, हजारों यहूदियों को कत्ल किया और जो बच गए उनको अपने साथ गुलाम बनाकर इराक ले गए। 70 साल बाद ईरान के बादशाह द साइरस ग्रेट, जिसे हम जुल्करनैन के नाम से जानते हैं, उसने इराक पर हमला कर दिया और जैसे इराक को फतह किया उसने जितने भी गुलाम थे उन सबको आजाद ही नहीं बल्कि उनको फंड्स भी दिए कि आप वापस जाकर फलस्तीन में जो आपका फर्स्ट टेंपल था, इबादतगाह थी, उसको तामीर करने। और ऐसा ही हुआ, उन्होंने फर्स्ट टेंपल तामीर किया और इसी तरह वो रहने लगे।
اور پھر 400 سال تک انہوں نے فلسطین پہ حکومت کی. لیکن اس کے بعد گریٹ رومن امپائر نے پھر سے یہودیوں پہ حملہ کر دیا اور فلسطین جو ہے اس کو اپنے کنٹرول میں لے لیا. اب یہ جو حملہ تھا اس میں پہلے سے بھی زیادہ خون ریزی ہوئی, بہت خون بہا, قتل و غارت ہوئی, اور سیکنڈ ٹیمپل جو فرسٹ ٹیمپل ہی تھا ریبیلٹ ہوا تھا اس کو پھر سے تباہ و برباد کر دیا گیا. یروشلم سٹی میں خون ہی خون نظر آ رہا تھا. اسی طرح 600 سال تک جو گریٹ رومن امپائر ہے انہوں نے فلسطین پر حکومت کی. لیکن 600 سال بعد رومن امپائر نے ایک ایسی غلطی کی جو انہیں مہنگی پڑی. غلطی انہوں نے یہ کی کہ عرب میں پھیلتے ہوئے نیا اسلامک ریلیجن پر حملہ کرنے کی کوشش کی. لیکن اسلامک ریلیجن اور خلافت بہت تیزی سے پھیلتی گئی. کچھ ہی سالوں میں رومن امپائر اور پرشین امپائر دونوں کو فتح کر لیا. اور اسی طرح فرسٹ ٹائم جیروسلم سٹی جو ہے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کے پاس آیا. اس کے بعد 350 سال تک مسلمانوں کی حکومت رہی فلسطین پر, اور تمام مذاہب اپنی مرضی سے عبادت کرتے رہے, سب کو آزادی ملی. لیکن 350 سال بعد کرسچن نے پورے یورپ سے تمام تر اپنی فوجیں اکٹھی کر کے فلسطین پر اٹیک کر دیا اور فلسطین کو فتح کر لیا. اور مسلمان اور یہودی جو ہیں ان پہ بہت زیادہ ظلم کیا, قتل و غارت کی. لیکن اس کے ٹھیک 90 ایئرز کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی جو مسلمانوں کے بادشاہ تھے انہوں نے پھر سے جو ہے پورے مسلمانوں کی فوج جو اکٹھی کر کے فلسطین کو فتح کر لیا. اب جو کرسچن تھے ان کو ڈر تھا کہ جیسے ہم نے بہیو کیا مسلمانوں کے ساتھ اور یہودیوں کے ساتھ, یہ جو مسلمان ہیں یہ بھی ہمارے ساتھ ویسا ہی بہیو کریں گے. لیکن جو سلطان صلاح الدین ایوبی ہیں انہوں نے ٹھیک حضرت عمر علیہ السلام کی طرح بہیو کیا, اور تمام تر جو مذاہب ہیں ان کو جو ہے کھلی. تو اسی طرح جو ابراہیم مذاہب تھے, کرسچن, مسلمان, یہودی, سب نے مل کر یروشلم سٹی میں 800 سال تک عبادت کی. لیکن ٹھیک 800 سال بعد اور آج سے 110 سال پہلے کی بات ہے کہ جو برٹش ہیں انہوں نے آٹمن امپائر کو کچھ عربوں اور یہودیوں کے ساتھ مل کر ٹکڑے ٹکڑے کرنے کی کوشش کی. لیکن ایک بات تو ماننی پڑے گی کہ آٹمن امپائر کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کرنے کے لیے یا ہرانے کے لیے صرف یورپ یا برٹش یہ نہیں کر سکتے تھے, ان کو جو یہودی ہیں ان کا اور کچھ عرب لوگوں کا ساتھ ضروری تھا جو کہ ان کو ملا. انہوں نے کچھ کنڈیشنز ہی ایسی رکھ دی تھی, کچھ لالچ ہی ایسا دیا تھا کچھ عربوں کو اور یہودیوں کو کہ وہ ان کے ساتھ ملے اور جو ہے وہ آٹمن امپائر کو توڑنے میں کامیاب ہو گئے. لیکن جیسے ہی آٹمن امپائر ٹوٹی اور فلسطین ان کے انڈر گیا برٹش کے, تو انہوں نے عربوں کو تو کچھ نہیں دیا, لیکن جو انہوں نے بالفور کے نام سے ایک ڈکلیریشن وعدہ کیا ہوا تھا یہودیوں کے ساتھ, اس پہ پورا اترے اور ان کو بولا کہ آپ ایسا ایسا جو ہے وہ فلسطین میں موو کرنا شروع کریں. اور یہ پہلی جنگ عظیم کی بات ہے. پہلی جنگ عظیم جب ہوئی تو اس ٹائم یہودیوں کی جو تعداد ہے وہ لگ بھگ 84,000 کے قریب تھی, اور مسلمانوں کی جو تعداد ہے وہ لگ بھگ 5,25,000 کے برابر تھی. لیکن ایسا یہودیوں نے موو کرنا شروع کیا پورے یورپ سے فلسطین میں, اور جب جنگ عظیم دوم ہوئی تو اس ٹائم میں یہودیوں کی تعداد تھی وہ 6 لاکھ تک پہنچ چکی تھی, اور مسلمانوں کی جو تعداد تھی وہ اس ٹائم لگ بھگ 12 لاکھ تک تھی, مینز کے دگنی تھی. اور پہلے جو تعداد تھی وہ 5 گنا تھی, اب دگنی صرف رہ گئی تھی. اور
इसके बाद जो ब्रिटिश है उन्होंने देखा कि फ़लस्तीन में खून खराबा शुरू हो गया, क्योंकि जो मुसलमान थे फ़लस्तीन के और अरब लोग थे उनको पता चल गया कि ये हमारी ज़मीन पे कब्ज़ा करने चाहते हैं, तो उन्होंने फ़लस्तीन के अंदर जो है फाइट शुरू कर दी। और जैसे ही ये सारा मामला ब्रिटिश ने देखा तो उसने अपने आप को जो है अलग कर लिया और इनका जो मामला है 1947 में यूएन के सुपुर्द कर दिया कि अब आप इनका फैसला करें कि इनको क्या करना चाहिए। अब ये जो यूएन में फैसला जाता है तो यूएन प्लान करता है कि जो फ़लस्तीन है इसको अब हम 3 हिस्सों में डिवाइड करेंगे। एक हिस्सा जो है वो इसराइल के नाम से जाना जाएगा, दूसरा जो है वो फ़लस्तीन के नाम से, और तीसरा जो है जेरूसलम सिटी जो है वो किसी के अंडर भी नहीं आएगा, वो एक अलग से होगा। तो नाज़रीन, तो ये थी इसराइल की जो बुनियाद और जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान का। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए।